अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी और आप देखें डेली मैदान। मैं इस वक्त पेशावर के कदीम मोहल्ला खुदादाद में मौजूद हूं, जहां एक ऐसा तालीमी इदारा वाक़ है जहां शहंशाह जज्बात यूसुफ खान, जो बाद में दलीप कुमार के नाम से मशहूर हुए, अपने तालीमी सफ़र का आगाज़ किया। मेरे साथ इस तारीख़ी स्कूल के हेड मास्टर साहब मौजूद हैं, कामरान खुर्रम साहब। इनसे इस स्कूल के बारे में जानते हैं, ये कितना कदीम है, इसका नाम कब तब्दील हुआ और यहाँ ये कितने अरसे से फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। जी कामरान साहब, आपका टाइम देने का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले ये बताएं, ये स्कूल किस सन में तामीर हुआ और यहाँ पे कौन कौन सी शख्सियात ज़ेर तालीम रही हैं? ये स्कूल जो था 1890 में कायम हुआ और इसका इब्तदाई नाम जो था वो मदरसतुल इस्लाम पेशावर था। तो रफ्ता रफ्ता ये चूँकि कदीम ज़माना था, उस वक़्त ये अंग्रेज़ी तालीम आम नहीं थी, तो रफ्ता रफ्ता ये तरक्की करते करते 1934 में फिर इसको प्राइमरी स्कूल का दर्जा दिया गया और प्राइमरी स्कूल के साथ साथ इसमें मिडिल क्लासें भी चलाई गई, छठी तक उसकी क्लासें चलाई गई। तो उसके बाद ये चूँकि ये तो पहले कदीम बिल्डिंग होती थी और ऐसी ज़बरदस्त खूबसूरत इसका स्ट्रक्चर था। हम चूँकि छोटे होते थे तो हमने देखा हुआ था ये स्कूल। इस स्कूल में एक बड़ा सा दरख्त होता था, बाहर रोड पर इसका अपना एक लकड़ी का एक बहुत बड़ा दरवाज़ा था, नीचे एक इनका पूरा तहखाना था पुराने ज़माने का और बहुत ठंडा होता था, हमें मालूम है, हम आते थे इस स्कूल में। उसके बाद 1988 में रिकंस्ट्रक्शन हो गई, तो रिकंस्ट्रक्शन में अब उसको आपको ये नई बिल्डिंग नज़र आ रही है। आप बचपन में यहाँ आते रहे हैं, तो ये बताएं, आपको इस तारीख़ी स्कूल के बारे में अपने बुज़ुर्गों से आपने क्या सुना है और आप यहाँ किस सिलसिले में आते थे? कुछ उसकी तफसील बताएं थोड़ी सी। ऐसा है कि हमारा तो यहाँ पर घर करीब होता था, तो इस स्कूल के बारे में तो हमें ये पता है कि यहाँ पर हमारे जो बरसग़ीर के लेजेंड अदाकार जो हैं दलीप कुमार साहब हो गए, शाहरुख खान साहब हो गए, चूँकि उनके घर इन्हीं महल्ले में सात वाली गली में दलीप कुमार साहब का घर है, इधर शाहरुख खान साहब का घर है, वो भी इधर ही पढ़ के गए हैं। हमारे एक्स गवर्नर हैं ग़ुलाम अली साहब, वो भी यहाँ के तालीम याफ़्ता हैं, इसी के स्कूल से पढ़ के आगे गए हैं। हमारे एक्स फेडरल मिनिस्टर जो हैं रेलवे के जनाब ग़ुलाम अहमद बिल्लौर साहब, वो भी इसी स्कूल के तालिब इल्म रहे हैं। तो इसी तरह की काफ़ी शख्सियात, चूँकि पहले ज़माने में 90s में जो था ना, तो वो इतनी स्कूलें नहीं होती थी, तो ये एक बेहतरीन इदारा था और इससे जो फ़ारिग़ तहसील होते थे तो वो हमारे साथ इस्लामिया हाई स्कूल है के नाम से जाना जाता था, जिसको आजकल नंबर 3 पेशावर सिटी के नाम से पुकारते हैं, तो उसमें वो दाखिल हो जाते थे। तो यहाँ से ही उनकी बेस बन के गई है और इसी स्कूल से वो तालीम हासिल करके गए हैं। आप यहाँ पे कितने अरसे से बहैसियत हेड मास्टर फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं? मुझे तो तकरीबन 2 साल हो गए हैं इस जगह पर, लेकिन मैं बहुत फ़ख्र महसूस करता हूँ कि 1988 में मेरे वालिद साहब जब ये नई बिल्डिंग बनी तो ये हैंड ओवर उनको हुई, तो वो यहाँ के पहले हेड मास्टर थे 1988 में। तो मुझे बड़ा फ़ख्र है कि मेरे वालिद साहब भी इसी सीट पे बैठे थे और आज मैं भी उसी सीट पे बैठा हूँ। तकरीबन 2 साल का अरसा मुझे हो चुका है। कामरान साहब, जैसा कि आपने कहा कि यहाँ पे एक पीपल का दरख्त होता था, एक लकड़ी का दरवाज़ा था कदीमी, ना वो दरख्त नज़र आ रहा है ना वो दरवाज़ा, तो क्या इस तारीख़ी स्कूल की कोई ऐसी शनाख्त है जो हम कहें कि ये एक कदीमी शनाख्त है, इसकी कोई तख्ती वगैरह मौजूद है स्कूल में? जी, बिल्कुल आएँ, मैं आपको बताता हूँ इसकी जो 1890 की जो इसकी जो स्टोन है, जी, जी, जी। वो हमारे पास महफूज़ है ठीक है, और वो हमने अभी तक महफूज़ कर रखा है। ठीक है। ये आपको बताता हूँ, ये इसका ये मेरा कदीम नाम था। ये मेरा कैमरामैन आपको बता, देखें इस पे बाकायदा तहरीर है कि मदरसा मदरसा। अंजुमन हिमायत इस्लाम, और ये इसकी इब्तिदा 1307 हिजरी मुताबिक 1890 ईस्वी में इस मदरसे का बाकायदा आगाज़ हुआ था। कामरान साहब, जैसे कि आपने हमें बताया कि स्कूल का ये कदीमी नाम था मदरसा अंजुमन हिमायतुल इस्लाम पेशावर, और जो उसकी आपने सन तामीर की जो तख्ती लगी है, ये एक तो 135 साल पुरानी है कि नहीं, आपने उसकी एक याद में ये बनवा के लगाई है? नहीं, ये जब इस बिल्डिंग को पुरानी बिल्डिंग को डिमॉलिश किया गया था तो जो उसकी याददाश्त में जो चीज़ थी तो वो सिर्फ यही रह गई थी। ठीक है। ना उसका गेट, ना कुछ, चूँकि सब चीज़ें गवर्नमेंट का वो काम होता है, वो ऑक्शन हो जाती है और ख़त्म हो जाता है। तो ये ही एक चीज़ महफूज़ कर ली गई थी। कामरान साहब, ये बताएं, ये शहरी इलाका था, पहले रिहायशी इलाका था, अतराफ के जो बच्चे थे रिहायशी थे, उनके बच्चे यहाँ पढ़ते, अब यहाँ पे रिहायशी इलाका ख़त्म हो चुका, तो यहाँ पे किन इलाकों के बच्चे पढ़ रहे हैं? देखिए जी, मैं आपको पहले ये बताता हूँ कि ये जब ये स्कूल हमारी होती थी तो यहाँ तक बच्चे साइकिल भी लाते थे, यहाँ पर गाड़ी भी आ जाती, यहाँ रेड़ा भी आ जाता था, सब कुछ इस स्कूल के अंदर तक जब स्कूल बन रही थी तो आता था। ये
یہ بازار اب اتنا کنجسٹڈ ہو گیا ہے کہ یہ محلہ خداداد سے بازار خداداد بن گیا ہے. تو اس میں جتنے بھی رہائشی مکانات تھے وہ تقریباً پلازوں میں تبدیل ہو چکے ہیں. اب ہمارے سامنے ہی یہ 2 پلازے دیکھ لیں. یہاں پر ایک اوقاف کی ایک بہت بڑی زیارت ہوتی تھی اور ایک درخت ہوتا تھا, ایک کھلا میدان ہوتا تھا. اس جگہ پر کھلا میدان ہوتا تھا. اب وہاں پر ایک بڑے بڑے اونچے 8-8 10-10 منزل کے پلازے کھڑے ہو گئے ہیں. تو یہاں پر رہائش تقریباً ختم ہو چکی ہے. اور ہمارے پاس ارد گرد کے جو یہ یکتوت ہو گیا, گوہاٹی ہو گیا, قصہ خانی ہو گیا, اور کچھ ارسلدار ہے یہاں پر ہمارے, اور ہمارا اندر شہر ہے, ڈھکی ہے. اس علاقے کے بچے ہمارے پاس ابھی سبق پڑھنے آتے ہیں. خداداد میں بیسیکلی اس وقت جو محلہ خداداد تھا اس میں تقریباً اس وقت 80 خاندان آباد تھے اور 80 گھر تقریباً ہوتے تھے. اور اب آپ جا کر دیکھیں تو ان 80 گھروں میں سے فیملیز جو ہیں وہ تقریباً 3 یا 4 گھروں میں فیملیز رہ گئے, اور باقی سب کے سب کمرشل ہو چکے ہیں. آپ کو جیسے میں نے کہا کہ وہ محلہ خداداد سے بازار خداداد بن گیا ہے. یہ بتائیں, یہ اسکول جو دوبارہ اثر نو تعمیر ہوا ہے تو اس میں کتنی کلاسیں ہیں, اور اس کے تھوڑا سا ہمیں وزٹ کرا دیں, کون کون سی کلاس کدھر ہے, اور جو بچے ہیں کیا وہ اب بھی آتے ہیں اس اسکول کو دیکھنے کے لیے جو ادھر سے پہلے زیر تعلیم رہ چکے ہیں؟ جی بالکل. آپ کو جیسے بتایا کہ یہاں پر بہت سی لیجنڈ لوگوں نے یہاں پر تعلیم حاصل کیا ہے. ہمارے پاس ایک میجر کرنل ہیں, کرنل ریٹائر ہیں, جی وہ امریکہ اب شفٹ ہو چکے ہیں, لیکن وہ بھی یہاں پر ہمارے پاس آئے تھے 2-3 دفعہ, اور اپنے اسکول کے اس کو انہوں نے وزٹ کیا تھا کہ میرا بچپن یہاں سے گزرا ہے, تو میں اس کو ضرور کروں گا. تو وہ آتے ہیں کبھی کبھار. ان کا بیٹا اب آتا ہے, وہ تو فوت ہو چکے ہیں, لیکن اب ان کا بیٹا آتے ہیں اور وہ اس اسکول کو, ان کے والد صاحب کا جو سلسلہ تھا اس کو برقرار رکھا. اس اسکول کو کیا کوئی فنڈنگ ہوتی ہے؟ باقاعدہ فنڈنگ ہوتی ہے, مینٹیننس الاؤنس دیا جاتا ہے ہر چیز, اسپورٹس کے لیے, گیمز کے لیے. کرکٹ ہم نے اس دفعہ پورے زون کو ہم نے شکست دی, اور ہم اس وقت ماشاء اللہ سے میری اسکول جو ہے نا وہ زون چیمپئن ہے کرکٹ کی. یہ زون اے میں آپ کی اسکول تھی, وہ زون چیمپئن ہے. جی. ان بچوں نے جو کارکردگی کا مظاہرہ کیا وہ کھیلے کدھر ہیں, ان کو آپ نے وہ جو پریکٹس کا موقع تھا وہ کس طرح فراہم کیا ہے؟ جی کچھ کو تو ہم نے چھٹی میں یا 2 یا 3 پیریڈ کے لیے نمبر 1 اسکول لے جاتے تھے, یا ہمارے ساتھ ادھر وزیر باغ ہے, ٹھیک ہے, وزیر باغ میں ہم وہاں پر ان کو پریکٹس کراتے تھے. انڈور گیم کے حوالے سے جو تھا وہ ہم ان کو اپنی اسکول میں ہی پریکٹس دیتے تھے. جس طرح آپ دے رہے ہیں ہمارے پاس ٹیبل ٹینس, بیڈمنٹن وغیرہ, ٹھیک ہے, تو وہ ہم ادھر ہی اپنے اسکولوں میں ہمارے اپنے اسکول میں ہی ٹیبل ٹینس کا بندوبست بھی ہے, بیڈمنٹن کے بھی ہم نے بندوبست کیا, وہ ہم یہاں پر ہی ان کو پریکٹس دیتے ہیں, ان کو کرتے رہتے ہیں. اس کے علاوہ جو ڈیبیٹس وغیرہ ہوتی ہیں وہ ہم اپنے کلاس روم میں کرتے ہیں. ہو جاتے ہیں. صرف فٹ بال, کرکٹ اور ہاکی اور اس قسم کی جو گراؤنڈ کی جو گیمیں ہوتی ہیں نا وہ ہم ان کو باہر لے جا کر, آپ بچوں کو باہر لے کر جاتے ہیں. ان کے ساتھ اساتذہ ہوتے ہیں ان کی حفاظت جی کے بالکل, لیے؟ ان کے ساتھ ان کا پی ٹی ٹیچر ہوتے ہیں, کیونکہ پی ٹی ٹیچر کے حوالے ہوتے ہیں یہ ساری چیزیں, تو وہ ان کا پی ٹی ٹیچر ہوتا ہے. جی یہ دیکھیں آپ, ہم نے بچوں کی رہنمائی کے لیے کچھ آیات, کچھ اصول اور کچھ اقوال زرین سنہری موتی یا اقوال زرین وغیرہ جو بڑے لوگوں نے کہا ہوتا ہے اپنی منہ سے, تو وہ ہم نے یہاں پر لکھ کے لگایا تھا. تو بچے بعض اوقات آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے, پھر ان کو ہم بتاتے ہیں, ان کے اوپر عمل کرواتے ہیں. کمران خرم صاحب, آخر میں صرف اتنا بتا دیں, اس اسکول میں اب کتنے بچے زیر تعلیم ہیں؟ اس میں اس وقت 2 برانچیں چل رہی ہیں, ایک پرائمری لیول کی اور ایک مڈل لیول کی. ٹھیک ہے. جو پرائمری لیول کی ہے تقریباً 200 سے 220 230 تک تعداد چھوٹے بچوں کی ہے. ٹھیک. اور اس میں جو مڈل لیول کے ہائی اسکول کلاسز کے ہیں 6 7 8 کے ہیں, وہ تقریباً 180 تعداد ان کی بن جاتی ہے. تو تقریباً 400 پلس بچے اس وقت اس میں اسکول میں زیر تعلیم ہیں. جو آج کل کے حساب سے جو مزید سہولیات جو گورنمنٹ دے رہی ہے, تو وہ ہم کہتے ہیں کہ ہم ضرور اویل کریں, اور وہ بھی ہمیں ملنی چاہیے.